अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल ना करवाने वालों के लिए एक अहम खबर, कुछ अहम इन्फॉर्मेशन वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद सरकारी कुरानदाजी और किन को पहले घर मिलता है, उसके फायदे क्या हैं सरकारी घर के, इस पे बात करेंगे। इंग्लैंड और यूरोप के दरमियान दो नए मुआहदे जो हैं वो तय पा रहे हैं और इससे दोनों खितों के लोगों को फायदा होगा। ये मुआहदे क्या हैं इस पे बात करेंगे। आखिर में बात करूंगा इंग्रेसो मियां विताल के बारे में, एक अच्छी खबर की। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप लोगों के साथ मैं जो लिंक शेयर करूंगा उसका बताता चलूं। इंग्रेसो मियां विताल से रिलेटेड जो लिंक है, लिंक नंबर 1, वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि पाकिस्तानी जो नेशनलिटी कैंसिल ना करवाने वाले हैं उनके लिए कौन सी अहम खबर है, कौन सी अहम मालूमात है जो आप लोगों के सामने शेयर करूंगा। ये प्रैक्टिकली जो ऑब्जर्व की गई चीजें हैं वो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा। क्या ताजा तरीन है, क्या होने जा रहा है और किस तरह से अभी हमारी कम्युनिटी के लोग कर रहे हैं, कौन सी गलतियां कर रहे हैं जिसका उनको खमियाजा भुगतना पड़ रहा है, इस पे बात करेंगे। सबसे पहले तो बहुत सारे दोस्त ये परेशान, ऑफ लोड जो प्रॉब्लम चल रही है पाकिस्तान में उस पे, कि जो ऑफलोड प्रॉब्लम है क्या यहां से यूरोप से जाने वालों के लिए भी प्रॉब्लम हो सकती है। यहां पे मैंने पहले भी एक दो मरतबा बात की है, थोड़ी सी शॉर्ट सी बात करूंगा फिर अपने मजीद टॉपिक की तरफ जाएंगे। कि एक चीज आप जहन में रखेंगे, अगर आपका पास्ट में कहीं आप डिपोर्ट हुए हैं या आपका खुदा ना खास्ता इंसानी स्मगलर के तौर पे आपका वहां नाम है, वहां पे केस हुआ है, FIA के पास आपका नाम जा चुका है, तो फिर बिल्कुल भी अभी आपने गलती नहीं करनी कि आपने विजिट करना है पाकिस्तान। पहली रेजिडेंसी कार्ड वाली जो है वो जेन्युइन है और कभी भी उनके साथ कोई मसला नहीं बना, तो उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। उनके पास जेन्युइन कार्ड है, जेन्युइन सारी चीजें हैं, तो इस वजह से उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लोग जा रहे हैं और आ रहे हैं। अब यहां पे जो मैं बात असल में करना चाहता हूं वो है पाकिस्तानी नेशनलिटी जिन्होंने कैंसिल नहीं करवाई उनके लिए। बहुत सारे ऐसे हैं पाकिस्तानी नेशनलिटी जिन्होंने कैंसिल नहीं करवाई, वो क्या कर रहे हैं, उनमें से कुछ लोगों के मसले भी बने हैं। इस वजह से मैं एक चीज आप लोगों को बताता चलूं कि वो आपने बिल्कुल नहीं करनी। अगर पाकिस्तानी नेशनलिटी अभी आपने कैंसिल नहीं करवानी तो कोई ऐसा मसला नहीं है। यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने 30-30 साल से नहीं करवाई, लेकिन शोर नहीं मचाना कि मैंने नहीं करवाई और मैंने नहीं करवानी और इस तरह की बातें आपने नहीं करनी। जब भी यहां पे देखा गया मसले मसाइल बड़े हैं, ऐसे ही लोगों के बने हैं जो अपनी इस तरह की इंफॉर्मेशन जो है वो बहुत ज्यादा आम पब्लिक करते हैं, तो उनके लिए जो प्रॉब्लम जो है वो ज्यादा सामने आती हैं। आपने नहीं करवानी या नहीं करवाई तो इसमें आपको लोगों को बताने की या शोर मचाने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे लोग जो हैं वो आपके साथ मुखलस नहीं होते और आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं और कर सकते हैं। तो इस चीज को नंबर 1 आपने जहन में रखना है। दूसरी बात ये कि कुछ लोग ऐसे हैं उनको ये गलत फहमी है कि मेरे पास बेशक स्पेन की नेशनलिटी है और मैंने पाकिस्तान की नेशनलिटी को नहीं छोड़ा, तो मैं पाकिस्तान का वीजा लेके नहीं जाऊंगा, मेरे पास कार्ड जो है वो मैं ले जाऊंगा और उसी के जो है वो मैं सफर करूंगा और आऊंगा। कुछ लोग जो हैं वो शुरू में आज से 2-3-4 साल पहले उन्होंने ऐसा किया और वो कामयाब हुए हैं, उनके लिए कोई मसला नहीं बना। लेकिन अब वो बहुत ज्यादा अक्लमंद हो चुके हैं। इन यूरोपियन मालिक के अदारों ने उनको ट्रेनिंग्स दी हैं और वो सारी नॉलेज रखते हैं और काफी इंफॉर्मेशन उनके पास है। और ताजा तीन अपडेट्स ये हैं कि अगर ऐसा आप करते हैं जो है, जैसे कि कुछ लोगों ने किया भी है, उनके लिए प्रॉब्लम हुई है। उनको उसी वक्त उन्होंने कहा है कि इधर ही आपके पास इतना टाइम है, आपने जो है वो अपनी पाकिस्तान की नेशनलिटी को कैंसिल करना है, वरना आपके लिए मसले मसाइल बढ़ जाएंगे और आप वापस फ्लाई नहीं कर सकेंगे। तो आपने क्या करना है कि आपने लाजमी तौर पे पाकिस्तान का पासपोर्ट अगर आपके पास है तो उसको आपने रख देना है, उसको आपने बिल्कुल अपने पास नहीं रखना। आपने स्पेन के पासपोर्ट पे सफर करना है या जो भी यूरोपीय मालिक का पासपोर्ट है आपके पास। इटली की तो चलो डुअल नेशनलिटी है, अब पुर्तगाल की भी हो चुकी है, इनके लिए तो कोई मसला नहीं है, लेकिन स्पेन के रहने वालों के लिए अभी तक मसला है क्योंकि हमारा अभी डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं हुआ। हमने क्या करना है कि अपना पासपोर्ट यूज नहीं करना, हमने सिर्फ स्पेन का पासपोर्ट यूज करना है और उस पर ही जाना आना है। उसको आपने उस पे जो है आपने पाकिस्तान का वीजा हासिल करना है और उस पे आपने सफर करना है। कभी भी ये गलती नहीं करनी कि आपने जो है वो ID कार्ड पे करना है। अब यहाँ पे बहुत सारे कमेंट ये भी आएंगे कि एयरपोर्ट पे हमें तो एयरलाइन वाले ही
جو ہے وہ سفر نہیں کرنے دیتے. اگر یہاں پہ کرنے دیں گے تو آگے جہاں پہ ہم ٹرانزٹ لیں گے، اگر ایمریٹس پہ جا رہے ہیں تو دبئی میں ہوگا، قطر میں جا رہے ہیں تو دوحہ پہ ہوگا، ترکش میں جا رہے ہیں تو استنبول پہ ہوگا، تو وہاں پہ وہ ویزا لازمی طور پہ چیک کرتے ہیں اگر آپ جو ہے وہ یورپین پاسپورٹ پہ سفر کر رہے ہوتے ہیں. تو اس سچویشن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کچھ ایئر لائنز میں نرمی رہی ہے جس کی وجہ سے لوگوں نے فائدہ اٹھایا اور ابھی بھی اٹھا رہے ہیں. تو اس وجہ سے یہ ایئر لائنز پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. کچھ ایئر لائنز میں ایسا نہیں ہے کہ وہ آپ سے چیک کرتے ہیں، وہاں پہ آپ ان کو آئی ڈی کارڈ دکھاتے ہیں، اسی پہ وہ سفر کرنے کی اجازت دے دیتے ہیں. اس وجہ سے یہ چیزیں آپ نے خود سوچنی ہے اور اس پہ آپ نے عمل کرنا ہے تاکہ آپ فیوچر میں کسی بھی اس طرح کی پرابلم سے بچ سکیں. اس کے علاوہ کچھ اور بھی کافی انفارمیشن ہے جو میں کبھی نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، جو کافی ضروری ہے، جو کچھ لوگوں کے ساتھ مس ہیپ ہوئے ہیں، اس کی بھی میں انفارمیشن آپ کو پرووائڈ کروں گا. اس ویڈیو میں اتنا ہی. اس سے ریلیٹڈ جو نیکسٹ نیوز ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. سرکاری گھر جو ہے قرآن دازی اور کن کو پہلے جو ہے وہ ملنے کے چانس ہوتے ہیں، اور جو گھر قرآن دازی پہ ہے جو وہ کیوں لینا چاہیے، اس کے فائدے کیا ہیں. سب سے پہلے تو آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ کو پتا ہے کہ ایک بڑا کرائسس اس وقت نہ صرف اسپین میں، یورپی یونین میں، بلکہ پوری دنیا میں، خاص طور پہ جو ترقی یافتہ ممالک ہیں جہاں پہ زیادہ لوگوں کی آمد و رفت ہے، جہاں پہ زیادہ امیگرینٹس کا پریشر ہے، وہاں پہ بہت زیادہ پرابلم ہے. اور خاص طور پہ جو کیپٹلز ہیں یا بزنس ہب سٹیز ہیں وہاں پہ بہت زیادہ اس وقت ریزیڈینشیل پرابلم ہے. اب اس کی سچویشن کیا بن چکی ہے اور کیا حکومت کرنے جا رہی ہے. حکومت جو ہے ہر صوبے میں، اسپین میں خاص طور پہ اور باقی یورپی ممالک میں، نئے گھروں کی تعمیروں کے کانٹریکٹ جو ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ دے رہی ہے اور بہت بڑی تعداد میں جو نئے گھر ہیں وہ بننے جا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو پرانے گھر ہیں وہ بڑی تعداد میں ہر ٹاؤن ہال میں، ہر جنتامنتوں کے پاس اور ٹاؤن ہال کے پاس ہوتے ہیں. وہ کیا کرتے ہیں، ان کو قرآن دازی کے ذریعے جو ہے لوگوں کو کرائے پہ یا ان کو خریدنے کے آپشن پہ دیتے رہتے ہیں. اب یہاں پہ یہ میں بتاتا چلوں کہ اس کے فائدے کیا ہیں. اگر آپ کرائے پہ لیتے ہیں تو کرایہ انتہائی کم ہوتا ہے کمپیئر ٹو مارکیٹ جو ریٹ چل رہا ہے اس کے. اگر آپ خریدتے ہیں تو وہ بھی سیم اسی طرح ہے. جو آپ کو پرائس ملتی ہے سرکاری گھروں کی وہ تقریباً 30 to 40% لیس ہوتی ہے جو مارکیٹ میں چل رہی ہوتی ہے. تو اس وجہ سے یہ بینیفیشری ہے اگر آپ گھر کرائے پہ لیتے ہیں یا آپ جو ہے وہ خریدتے ہیں. اس کا اور بھی بینیفٹ ایک بڑا یہ ہے کہ آپ کو یہ ڈر خوف نہیں رہتا کہ کبھی بھی میرا گھر چھن جائے گا، کیونکہ وہ ایک مرتبہ آپ کو مل گیا، آپ صحیح طور پہ حکومت کے ساتھ چلتے رہے، رینٹ صحیح ٹائم پہ جمع کرواتے رہے، اپنے لوازمات صحیح کرتے رہے تو وہ آپ سے نہیں چھڑواتے. یہاں پہ لوگ 15 سال سے ان گھروں میں رہ رہے ہیں. اس کے علاوہ تیسرا جو بڑا آپشن ہے، فار ایگزامپل آپ نے کرائے پہ لیا، آپ 1 2 4 5 سال کے بعد سوچتے ہیں کہ میں اسی گھر کو خریدنا چاہتا ہوں، تو حکومت آپ کو یہ آپشن دے دیتی ہے کہ آپ اس کو بائی بھی کر سکتے ہیں اور اس کی انسٹالمنٹ لگا سکتے ہیں، یا اس کے متبادل اگر حکومت کے پاس کوئی گھر ہے تو وہ آپ ان سے بائی کر سکتے ہیں. تو یہ سارے بینیفٹ ہیں. اب یہاں پہ پرائیورٹی کن کو ملتی ہے. اگر آپ کی جو انکم ہے وہ کم ہے، آپ کا پارٹنر کام نہیں کر رہا ہے، بچے کافی زیادہ ہیں، ترخیتہ نمبروسہ آپ رکھتے ہیں، اور اگر خدا نخواستہ آپ کے بچوں میں سے کوئی بچہ جو ہے وہ ڈس ایبل ہے تو آپ کے لیے اپرچونٹیز بہت زیادہ بڑھ جاتی ہیں. آپ بہت آسانی کے ساتھ یہ گھر جو ہے حاصل کر سکتے ہیں. کہاں پہ آپ نے اپلائی کرنا ہوتا ہے؟ ابھی تاجی کا دفتر ہر ٹاؤن ہال میں، ہر جنتا منتوں میں موجود ہے. وہاں پہ آپ نے ان سے رابطہ کرنا ہے، وہاں پہ آپ نے اپنی قرآن دازی میں نام لکھوا دینا. اور یہ یاد رکھیں کہ ہر سال آپ کو یہ لکھوانا پڑتا ہے، ہر سال قرآن دازی ہوتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ایک مرتبہ لکھوا دیں اور سوچیں کہ میری ہر قرآن دازی میں نام آئے گا، ایسا ممکن نہیں ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ انگلینڈ اور یورپ کے درمیان جو نئے 2 معاہدے ہونے جا رہے ہیں وہ کیا ہیں. ایک تو جو انگلینڈ اور یورپ کا معاہدہ ہے وہ یوتھ موبلٹی پروگرام ہے. اس پہ میں کئی مرتبہ بات کر چکا ہوں اور آپ کو بتا چکا ہوں. ایک اور معاہدہ ہے جو کہ انگلینڈ نے خود چاہا ہے کہ یورپی یونین کے ساتھ کیا جائے، وہ ہے ایرسم پروگرام. ایرسم پروگرام یورپی یونین کا پروگرام ہے جس میں اسٹوڈنٹ جو ہے یورپی یونین کے، وہ جس ملک کے ساتھ یورپی یونین کا معاہدہ ہوتا ہے وہاں پہ جا کے اسٹڈی کر سکتے ہیں، وہاں پہ جا کے رہ سکتے ہیں، ٹریننگ کر سکتے ہیں. کالجز اور یونیورسٹیز کا سٹاف بھی جا سکتا ہے، ٹریننگ کر سکتا ہے. لائبریرینز کے کورسز فری آف کاسٹ کر سکتے ہیں ایک دوسرے خطے میں جا کے. انگلینڈ نے خود اس میں شامل ہونے کے لیے 570 ملین جو فنڈ ہے ہر سال اس کو دینا پڑے گا، اس کی بھی آفر کی ہے اور وہ دوبارہ سے جوائن کرنے جا رہا ہے. جس کے بعد جو اسٹوڈنٹ ہیں یورپی یونین کے انگلینڈ میں اور انگلینڈ کے یورپی یونین میں 1 سال کے لیے جا سکیں گے کورسز میں، مختلف
जो है वो ट्रेनिंग्स में। तो ये एक बड़ा अच्छा इकदाम है जो कि अब होने जा रहा है। ये दोनों जैसे एग्रीमेंट फाइनल होंगे जो कि 2026 में और 2027 के शुरू में होने जा रहे हैं, उससे दोनों खित्तों के नौजवानों को बहुत ज्यादा फायदा होगा। अब दोस्तों इंग्लिश मिसाल के बारे में बात करते हैं, नीचे लिंक भी आपको दे रहा हूं। हुकूमत ने अनाउंस किया कि हम एक ऑटोमेटिक सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं जिसके मुताबिक इंग्लिश मिसाल अप्लाई करने की जरूरत ही नहीं होगी। एक बंदा पारो अप्लाई करता है, उस पर फैमिली डिपेंड कर रही है, उसकी इनकम इतनी ज्यादा नहीं है, ऑटोमेटिकली उनकी जो इंग्लिश मिसाल है वो लग जाएगी। अब यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूं कि फॉर एग्जांपल आपके 3-4 बच्चे हैं, आपका पार्टनर आपकी बीवी फॉर एग्जांपल काम नहीं करती, आपकी पारो जो है वो 800-900 यूरो लगी है, आपका रेंट जो है वो 700-800 यूरो है, तो बाकी आपके एक्सपेंस आप किस तरह बियर करेंगे, किस तरह कंप्लीट करेंगे। इस मौके पे हुकूमत ऑटोमेटिक इंग्लिश मिसाल आपके लिए जो है वो शुरू कर देगी और आपको अप्लाई करने की भी जरूरत नहीं होगी। ये हुकूमत का प्लान है जो कि बहुत अच्छा प्लान है। इसके बारे में मजीद डिटेल आप नीचे लिंक नंबर 1 को क्लिक करके खुद भी रीड कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।